बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रबिश ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वकालतनामा की एक नई एपिसोड के साथ मोहम्मद अली गुजर आपकी खिदमत में हाजिर है। डियर फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमने कानून शहादत ऑर्डर 1984 का आगाज़ किया हुआ है। हमने लीडिंग क्वेश्चंस के हवाले से एक लेक्चर जो है पहले भी रिकॉर्ड किया था। हम इसको और मज़ीद ज़्यादा वाज़े करने के लिए मिसाल के साथ आज लीडिंग क्वेश्चंस को इंशाल्लाह समझने की और समझाने की कोशिश करेंगे। देखें, जिस तरह कि हमें पता है कि आर्टिकल 136 जो है कानूनी शहादत ऑर्डर 1984 का, वो बात करता है लीडिंग क्वेश्चंस के बारे में। तो लीडिंग क्वेश्चंस जो होते हैं, एनी क्वेश्चन सजेस्टिंग द आंसर विच द पर्सन पुटिंग इट विशेस आर एक्सपेक्ट्स टू रिसीव इज कॉल्ड अ लीडिंग क्वेश्चन। यानी कि ये एक ऐसा क्वेश्चन होता है जो कि सजेस्ट करता है कोई आंसर, और ये अपने अंदर एक आंसर इसके मौजूद होता है इस क्वेश्चन के अंदर। और जो सवाल करने वाले वकील साहब होते हैं वो चाहते हैं कि विटनेस के मुंह से मुझे यही जवाब मिले, या वो एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि मुझे ये जवाब मिल सकता है या मिलेगा। तो ये लीडिंग क्वेश्चंस होते हैं और ये बेसिकली क्रॉस एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, और ये नॉर्मली जो है एग्जामिनेशन इन चीफ या री एग्जामिनेशन में अलाउड नहीं होते। अगर तो जो एडवर्स पार्टी है, मुखालफ वकील साहब हैं या मुखालफ पार्टी, वो अगर इस पे ऑब्जेक्शन कर दें। अलबत्ता अगर कोर्ट परमिट कर देती है कि कुछ ऐसे सवाल जो कि इंट्रोडक्टरी नोयत के होते हैं या अनडिस्प्यूटेड होते हैं, तो उस केस के अंदर कोर्ट अलाउ भी कर देती है कि लीडिंग क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं इवन इन एग्जामिनेशन इन चीफ। लेकिन ये सवाल नॉर्मली नहीं पूछे जाते एग्जामिनेशन इन चीफ के अंदर। क्रॉस एग्जामिनेशन के अंदर मुखालिफ वकील साहब जो है वो ये सवाल किसी भी विटनेस से पूछते हैं। देखिए, हमने सबसे पहले आज एक सिनेरियो बनाया है कि हम समझने के लिए कि लीडिंग क्वेश्चंस और डायरेक्ट क्वेश्चंस के अंदर क्या फ़र्क है। देखिए, एक सिनेरियो है जिसके अंदर अली जो है वो फायरिंग करने वाला शख्स है, अहमद जो है वो गोली जिसको लगी है वो है, और नजीब जो है वो एक गवाह है जो पूरे वाक़े को देख रहा था। अब हम कोशिश करेंगे कि जो आपका डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं इनको इंशाल्लाह समझेंगे कि डायरेक्ट क्वेश्चंस क्या होते हैं, और ये उम्मीद है मुझे कि ये वाज़ेह हो जाएगा। देखें जी, ये सवाल गवाह को ख़ुद अपनी बात कहने देते हैं बग़ैर किसी इशारे या रहनुमाई के। ये सवाल बग़ैर किसी रहनुमाई के गवाह से तफसीलात लेने का मौका फ़राहम करते हैं। अब ये कुछ सवाल मैंने बनाए हैं, ये हम बारी बारी देखते हैं और फिर इन्हीं के अकॉर्डिंग हम जो है लीडिंग क्वेश्चंस भी देखेंगे कि उसमें और इसमें क्या फ़र्क है। नजीब जो गवाह है उससे ये सवाल पूछे जा रहे हैं, नजीब आप उस वक्त कहाँ मौजूद थे जब ये वाक़या पेश आया। अब ये जो सवाल है ये डायरेक्ट सवाल है कि नजीब आप उस वक्त कहाँ मौजूद थे जब ये वाक़या पेश आया। ये गवाह की लोकेशन के बारे में पूछता है बग़ैर किसी अंदाज़े या क़यास के, यानी कि इसमें कोई हमने उसको सजेस्ट नहीं किया, उससे पूछ रहे हैं नजीब जब ये वाक़या हुआ आप कहाँ मौजूद थे। इसी तरह आपने उस वक्त क्या देखा जब ये वाक़या पेश आया। अब ये उसको मौका फ़राहम कर रहा है कि वो जो उसने अपनी आँखों से देखा है वो वाक़या बयान करे। उसको मौका फ़राहम कर रहा है कि तुम बयान करो, आपने उस वक्त क्या देखा। पहले हमने पूछा नजीब नजीब आप उस वक्त कहाँ मौजूद थे जब ये वाक़या पेश आया। दूसरे नंबर पे पूछा नजीब आपने उस वक्त क्या देखा जब ये वाक़या पेश आया। कहाँ मौजूद थे, दूसरे नंबर पे क्या देखा जब ये वाक़या पेश आया। तीसरे नंबर पे हम पूछते हैं क्या आपने किसी को फायरिंग करते देखा, अगर हाँ तो वो कौन था। ये खुला सवाल है जो गवाह को मुकम्मल आज़ादी देता है कि वो नाम ले या ना ले। इसी तरह झगड़े के दौरान कौन कौन मौजूद था, ये सवाल गवाह को तमाम लोगों की तफसीलात फराहम करने की इजाज़त देता है। फायरिंग के वक्त, फायरिंग के बाद क्या हुआ, ये सवाल गवाह से वाक़े के बाद के हालात के बारे में मालूमात लेने के लिए है। अहमद को गोली लगने के वक़्त आपने क्या देखा, ये सवाल गवाह की अपनी नज़र से बयान करने का मौका देता है। क्या आपने अली या अहमद के दरमियान किसी किस्म की बातचीत या झगड़ा होते देखा। ये भी जो है ये डायरेक्ट सवाल है कि आपने क्या अली या अहमद के दरमियान कोई झगड़ा देखा था। इसी तरह अब हम चलते हैं लीडिंग क्वेश्चंस की तरफ।
لیڈنگ کویسچن جو ہیں یہ رہنمائی کرنے والے سوالات ہوتے ہیں. یہ سوال پہلے سے جواب کا اندازہ لگاتے ہیں اور گواہ کو ایک خاص جواب دینے پر مجبور کرتے ہیں. اب ہم اسی اکارڈنگلی اسی کے جو ہم نے ڈائریکٹ پوچھے تھے اسی کے اکارڈنگلی ہم ان لیڈنگ کویسچن دیکھیں گے. سجیسٹنگ نجیب آپ نے علی کو احمد پر گولی چلاتے دیکھا تھا ہے نا. یہ سوال پہلے سے ہی فرض کر رہا ہے کہ علی نے گولی چلائی. نجیب آپ نے علی کو احمد پر گولی چلاتے دیکھا تھا نا. دیکھا ہے نا. پھر دوسرے نمبر پہ جب احمد زمین پر گرا تو آپ کو پتا تھا کہ گولی لگی ہے ٹھیک. یہ سوال گواہ سے ایک ہاں یا نہ میں جواب چاہتا ہے. یعنی کہ جب احمد زمین پر گرا تو آپ کو پتا تھا کہ گولی لگی ہے ٹھیک. کیا یہ درست ہے کہ جھگڑے کے دوران علی کے ہاتھ میں گن تھی. یہ سوال گواہ کو جواب کی طرف رہنمائی کرتا ہے کہ بھئی کیا یہ درست ہے کہ جھگڑے کے دوران علی کے ہاتھ میں گن تھی. یعنی وہ پہلے سے اس کو بتا رہا ہے کہ جب جھگڑا ہوا تھا تو علی کے ہاتھ میں گن تھی. یہ سجیسٹ کر رہا ہے. علی نے احمد پر گولی چلائی اور آپ نے یہ واضح طور پر دیکھا. کیا یہ صحیح ہے. یہ سوال گواہ کی تصدیق لینے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے. احمد کو گولی لگی اور آپ نے اسے زمین پر گرتے دیکھا ہے نا. یہ سوال گواہ کو ایک خاص جواب کی طرف دھکیلتا ہے. کیا آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ علی کے ارادے خطرناک تھے. یہ سوال گواہ سے ایک تشریحی جواب کی تصدیق مانگ رہا ہے. کیا آپ اس بات کی سے اتفاق کرتے ہیں کہ علی کے ارادے یعنی وہ اندر ہی بتا رہا ہے کہ بھئی علی کے ارادے خطرناک تھے. اچھا جب آپ وہاں پہنچے تو علی اور احمد کے درمیان جھگڑا ہو رہا تھا. کیا ایسا ہی ہے. یعنی پہلے سے پریزیوم کر رہا ہے کہ ان دونوں کے درمیان جھگڑا ہو رہا تھا. یہ سوال گواہ کو ایک خاص تصویر پیش کرنے پر مجبور کرتا ہے. بیسیکلی یہ سوالات جو ہیں یہ لیڈنگ کویسچنز یہ ڈیورنگ کراس ایگزامینیشن میں پھر کلیئر کاروں پوچھے جاتے ہیں اور یہ سجیسٹ کرتے ہیں آنسر. جبکہ ڈائریکٹ میں آپ کو پتہ ہے سیدھے سوالات ہیں. آپ کہاں موجود تھے, آپ نے کیا دیکھا, آپ نے فائرنگ کرتے کس کو دیکھا, ٹھیک ہے, یا آپ نے کسی کو کیا فائرنگ کرتے ہوئے دیکھا, جھگڑے کے دوران کون کون موجود تھا, اسی طرح فائرنگ کے بعد کیا ہوا, ٹھیک ہے, احمد کو گولی لگنے کے بعد آپ نے کیا دیکھا, کیا آپ نے علی یا احمد کے درمیان کسی قسم کی بات چیت یا جھگڑا ہوتے ہوئے دیکھا. تو یہ ڈائریکٹ سوال تھے, یہ کوئی سجیسٹ نہیں کر رہے تھے. لیکن جبکہ یہ والے جو تھے یہ اپنے اندر ایک نجیب آپ نے علی کو احمد پر گولی چلاتے دیکھا تھا ہے نا. جب احمد زمین پر گرا تو آپ کو پتا تھا کہ گولی لگی ہے ٹھیک. کیا یہ درست ہے کہ جھگڑے کے دوران علی کے ہاتھ میں گن تھی. علی نے احمد پر گولی چلائی اور آپ نے یہ واضح طور پر دیکھا. کیا یہ صحیح ہے. تو یہ جو ہے یہ سجیسٹ کر رہے ہیں. بس یہ فرق ہے ڈائریکٹ کویسچنز اور لیڈنگ کویسچنز کے اندر. تو امید ہے آپ کو آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. السلام علیکم.